बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले ये जान लीजिए कि बच्चियों का अच्छा और इस्लामी नाम रखना क्यों ज़रूरी है। बहैसियत मुसलमान हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हैं, आपकी तालीमात पर अमल करते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत और हमारे असहाब के बेहतरीन रोल मॉडल हैं। हर मुसलमान की ये ख्वाहिश है कि उसकी दुनिया भी बेहतरीन हो, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रहमतों, बरकतों और खुशहालियों का नुज़ूल हो और आखिरत में भी हमारा ठिकाना अहले बैत और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के साथ ही हो। एक बच्चा या बच्ची जब इस दुनिया में आती है तो सबसे पहला तोहफा जो हम उसे दे सकते हैं वो ये है कि उसके लिए एक प्यारे से नाम का इंतखाब किया जाए, ऐसा नाम जो पुकारने वाले की ज़ुबान को भी मिठास से भर दे और जिसका नाम लिया जा रहा है उस पर रहमतों, बरकतों और नेमतों के नुज़ूल का सबब हो, मॉडर्न भी हो, नाम पुकारने में आसानी भी हो और उसका माना भी खूबसूरत हो। तो ऐसे नाम हमें सिर्फ़ और सिर्फ सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन और सहाबियात के ही मिल सकते हैं, जिनका माना भी अच्छा है, नाम भी खूबसूरत हैं, पुकारने में आसानी और सबसे बढ़कर ये ऐसे नाम हैं जो गाहे बगाहे हमारे करीम आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस पर भी जारी होते रहे हैं। लिहाजा इस वीडियो में बच्चियों के लिए ऐसे ही खूबसूरत नाम पेश किए जा रहे हैं। जिन बच्चियों के ये नाम होंगे तो इंशाअल्लाह इन नामों की बरकत से वो जहाँ भी रहेंगी रहमतों और बरकतों का सबब होंगी। माँ बाप के घर में भी, शौहर के और ससुराल के घर में भी और आखिरत में भी अच्छाई वाला मामला पेश आएगा। सबसे पहले नाम है युसैरा। निहायत ही खूबसूरत नाम है। इसका माना है आसानियाँ लाने वाली, यानी जिस बच्ची का यह नाम होगा अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएंगे। जिस घर में होगी उस घर में आसानियाँ आएंगी, जिसके निकाह में होगी उसके लिए आसानियाँ लाने वाली बन जाएगी। दूसरा नाम है शैमा। शीमा नहीं बल्कि इसको ज़बर के साथ पढ़ेंगे, यानी शैमा। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन थी। हवाज़िन के कैदियों में कैद होकर आईं, बड़ी उम्र की थीं। मुसलमानों ने कैद किया तो इन्होंने बताया कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन हूँ, लेकिन उन्होंने यकीन नहीं किया। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में पेश की गईं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए अपनी चादर भी बिछाई और उन्हें फरमाया कि आपके लिए इजाज़त है कि यहाँ मेरे पास रहना चाहती हैं तो यहाँ रहें, अगर वापस जाना चाहती हैं तो वापस चली जाएं। और उनको वापस जाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से खादिम भी हमरा दिए, इनकी खिदमत भी की और इनके साथ बहनों वाला मुआमला फरमाया। लिहाजा शैमा नाम को ये फजीलत हासिल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन का नाम है। तीसरा नाम है रौज़ा, मतलब है बाग। यानी जिस तरह से एक बाग खुशबूदार होता है, फलदार होता है, तो जिसका ये नाम होगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी ज़िंदगी भी खुशबूदार और फलदार बनाएंगे। जान लीजिए कि ये सहाबिया का नाम है। चौथे नंबर पर नाम है साइबा। आप भी सहाबिया हैं, जबकि इस नाम का मतलब है ताबेदार या फर्मा बरदार। बहुत ही प्यारा और मुनफरिद नाम है। पांचवें नंबर पर नाम है शिफा और इसका मतलब है सेहत याबी। जान लीजिए कि सिर्फ इस गर्ज से ये नाम न रखें कि इनके माना अच्छे हैं, बल्कि इनका मकसद ये होना चाहिए कि ये सहाबियात के नाम हैं। ये वो नाम हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पास किए हुए हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से बार बार लिए गए या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बार बार लिए गए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें तब्दील नहीं फरमाया। छठे नंबर पर नाम है अस्मा। ये भी निहायत खूबसूरत नाम है। इसका माना है बुलंद मर्तबे वाली और दर्जे वाली। सातवां नाम है हुस्ना। इसका मतलब है खूबसूरत, यानी हुस्न वाली। सहाबिया का नाम है और बहुत ही खूबसूरत नाम है। आठवां नाम है रजा, यानी उम्मीद।
مطلب امید کی کرن، لہٰذا کسی بھی بچی کی ذات میں اس نام کا بھی بڑا اثر ہے۔ تو اس نام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی بچی کے نصیب جگا دیں گے۔ نواں نام ریحانہ ہے اور اس کا معنی ہے خوبصورت کلی، گلدستہ۔ جیسے لڑکوں کا نام ہوتا ہے ریحان، تو یہ نام ریحانہ اسی کا مؤنث ہے بچیوں کے لیے، اور ایک نہایت ہی خوبصورت نام ہے۔ جان لیجئے کہ ریحانہ کا مطلب تو ہوا کہ پھولوں جیسی خوبصورت، لیکن 10واں نام ہے خولہ اور اس کا مطلب ہے ہرنی جیسی خوبصورت۔ حضرت خولہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیہ تھیں، اور یہ ایسی صحابیہ تھیں کہ ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں پورے 2 رکوع نازل فرما دیے تھے۔ زمانہ جاہلیت سے ہی طلاق کا جو قانون چلا آ رہا تھا، تو صحابیہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بدولت اس میں تبدیلی کی گئی۔ یہ وہ صحابیہ ہیں کہ جب ان کے شوہر نے انہیں کہہ دیا کہ تو میری ماں جیسی لگتی ہے، تو یہ زمانہ جاہلیت کی بہت ہی سخت طلاق کہی جاتی تھی کہ جس پر کسی قسم کا کوئی رجوع ممکن نہ ہوتا تھا۔ لیکن جب حضرت خولہ رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری کے دوران اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے فریاد پیش کی، تو فوراً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہو گئی کہ ہم نے اس قانون کو بدل دیا ہے، اور اب قیامت تک جو قانون بنایا ہے وہ یہ ہے کہ جب تک کوئی شوہر اپنی زبان سے 3 مرتبہ اپنی زوجہ کو طلاق نہ دے دے، تب تک طلاق واقع نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ، نہایت ہی برکت اور فضیلت والا نام ہے، اور یہ نام ضرور رکھنا چاہیے۔ اس طرح ایک اور صحابیہ کا نام تھا رحیلہ، اور اس نام کا مطلب گناہوں سے کوچ کرنے والی ہے، یعنی کفر سے کوچ کرنے والی۔ تو جب بھی کوئی کفر سے اور گناہوں سے کوچ کرتا ہے تو یقیناً وہ اسلام کی جانب ہی میل ہوتا ہے، اور یہی اس کی سب سے بڑی خوش قسمتی ہے۔ 12واں نام سعیدہ ہے، 13واں نام سعدیہ۔ ان کا معنی ملتا جلتا ہے، یعنی اچھے بخت والی، خوش نصیب، لہذا بہت ہی اچھے نام ہیں۔ اگلا نام ہے قرۃ العین، بچیوں کا نام ہے، اور اس کا معنی ہے آنکھوں کی ٹھنڈک، آنکھوں کی رونق، لہذا یہ نام بھی اپنی بچیوں کا ضرور رکھنا چاہیے۔ 15واں نام سدرہ ہے، اور یہ لفظ سدرۃ المنتہا سے لیا گیا ہے، یعنی وہ درخت جو انتہا کی جڑ میں ہے۔ یہ نام صحابیات میں سے ہے، اور اس کا مطلب ہے بیری کا درخت۔ جیسا کہ پہلے ہی بیان کیا گیا ہے کہ ایسے نام جو صحابہ کرام یا صحابیات میں سے ہیں، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بار بار لیے گئے اور آپ نے انہیں پاس فرما دیا، تو ایسے ناموں کے معنی تو بلا شبہ خوبصورت ہیں ہی، لیکن ان ناموں کا سب سے بڑا اعزاز یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے لیے جا چکے ہیں، اور بارہا کئی مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائیہ کلمات میں بھی اپنے صحابیوں اور صحابیات کے نام لیے، یعنی وہ نام ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں ملی ہیں۔ یقیناً جن ناموں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبدیل نہیں فرمایا اور انہیں پاس فرما دیا، تو پھر رہتی دنیا تک کوئی شخص ان بابرکت ناموں پر اعتراض کر ہی نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دین اسلام کی صحیح طریقے سے سمجھ عطا فرمائے، اور نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔